जय हिंद, वंदे मातरम। मैं सुबूही खान। कर्नाटका के एक स्कूल में कर्नाटका एजुकेशन एक्ट की धज्जियां उड़ाई गईं। कुछ मुसलमान छात्राओं द्वारा ये जिद की गई कि हम अपने स्कूल की ड्रेस कोड पॉलिसी नहीं मानेंगे, हम जिस प्रदेश में रहते हैं उस प्रदेश की एजुकेशन पॉलिसी नहीं मानेंगे। जो लोग इन छात्राओं का समर्थन कर रहे हैं उनसे मेरे 4 सवाल हैं। पहला सवाल, अगर बुर्का पहनना या नकाब करना इस्लाम की इंटीग्रल एसेंशियल प्रैक्टिस है तो कुरान में एक भी वर्स दिखाई जाए जो नकाब या बुर्के की बात करती है। दूसरा सवाल, अगर ये हमारे संविधान के अनुच्छेद 25 में दिया हुआ धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार की बात है तो सेम यही अधिकार अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में या जामिया में पढ़ने वाले गैर मुस्लिम छात्रों और छात्राओं को क्यों नहीं दिया जाता है? वहां पर ड्रेस कोड पॉलिसी और स्कूल की पॉलिसी की बात कर गैर मुस्लिम बच्चों को शेरवानी या शलवार कमीज पहनने के लिए मजबूर क्यों किया जाता है? तीसरा सवाल, अगर ये महिलाओं के चुनने के अधिकार की बात है तो मेरे जैसी मुसलमान महिलाएं जो हिजाब नहीं करना चाहती हैं या फिर अपनी मर्जी से करना चाहती हैं, जो बाल खोलना चाहती हैं, जो स्वतंत्रता के साथ जीना चाहती हैं, उनके चुनने के अधिकार का क्या? उनको काफिर होने का या खराब महिला होने का सर्टिफिकेट क्यों दिया जाता है? चौथा और आखिरी सवाल, हमारे घर की अगर कोई डोरबेल बजाए कोई नकाबपोश व्यक्ति, क्या हम बिना उसकी पहचान देखे उसको अपने घर में घुसने देते हैं? हम अपने घर की सुरक्षा के लिए चिंतित होते हैं, बिना जाने बिना पहचाने अपने घर में जब हम किसी को नहीं घुसने देते हैं तो पहचान छुपाए हुए नकाबपोश लोगों को हम समाज में और अपने देश में कैसे घूमने दे सकते हैं? जिस दिन हमने इन चारों सवालों के जवाब तार्किक तौर पर ढूंढ लिए उस दिन हमें पता चल जाएगा कि हमारे देश में क्या हो रहा है, किस तरह का दोहरा चरित्र अपनाकर भारत को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बैठी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरल केफ बहरल हाल, अल्लाह से उम्मीद है आप लोग परअमन होंगे, सुकून में होंगे, सेहतमंद होंगे। अल्लाह आप लोगों को सेहतमंद रखे, हर आबा से महफूज रखे, ख़ास कर ऐसे लिंडियों से, आरएसएस के ऐसे पिल्लियों से, ऐसे जो अपने आप को एक मुसलमान बोलते हैं। ये लोग मुसलमानों का नाम इस्तेमाल करते हैं जबकि दूर दूर तक मुसलमानों से कोई ताल्लुक़ नहीं है, इनको ना इस्लाम से कुछ ताल्लुक़ है। ऐसे चंद लिंडिया है ये जो देखिए आपने, ऐसे चंद नापाक फहशी औरतें हैं, वाहियाई औरतें हैं जो सारे इस्लामी बहनों को बदनाम करने के लिए निकले हैं। तो बहरहाल इस लिंडी के 4 सवालात थे जिसका जवाब मैं दूंगा। पहला सवाल था इसका, जो हमारे कर्नाटक में जो चल रहा, हमारी जो बहन जिस तरीके से वायरल हुई है, जो सारी दुनिया उसकी फैन बन चुकी है, अब इनकी बड़ी तप पड़ी है, बड़ी जल पड़ी है। अब इन्होंने हगने को बैठ सक रहे, बैठे तो उठ नहीं सक रहे, इसलिए ठहरे ठहरे हक ले रहे। उन्होंने नीचे का पुक्का बंद हो गया, ऊपर का पुक्का इस्तेमाल हो रहा। इसलिए ऊपर से ही टट्टी कर रहे हैं। ये 4 सवाल का सबसे पहला इनका यह सवाल था, कर्नाटक में जिस तरीके से जो चल रहा हिजाब को और बुरखे को लेकर, ये गलत बयानबाजी कर रहे हैं और गलत काम कर रहे हैं कहते। और ये सवाल था इसका, तो इसका जवाब मैं दे दूं। और ये इसने ये पूछी है, कुरान में जिक्र कहाँ पे किया गया है? कुरान पाक में हिजाब का और बुरखे का जिक्र कहाँ पे किया गया? अरे सुन लिंडी, मैं तेरे को बता दूं, कुरान पाक में हिजाब और बुरखा यानी ये कहा गया है कि औरत तेरे वैसा जो जिस तरीके से तू लंगी जो निकलती है ना, स्कार्टा पहनती, बगैर कपड़ों के निकल जाती, बाज वक्त अंडरवेयर नहीं पहनती अंदर, उसका जो है सो जिक्र नहीं है। ये कहा गया है कि अपनी औरत को यानी हर औरत को अपनी जिस्म की नुमाइश नहीं करना चाहिए और उसको ढांपना चाहिए, जितना हो सका बेहयाई से पर्दा करना चाहिए, बेहयाई से दूर करना चाहिए, ये कहा गया, ये समझाया गया। दूसरा सवाल था तेरा
کوئی لنڈوا ہے جو دارالعلوم میں اور کوئی مدرسوں میں مسلمان مدرسوں میں پڑھتے تو ان کو شیروانی پہنو پیجامہ پہنو بول کے بولتے. ارے لنڈی تو ثابت ایک کو کر دے. تو یعنی تو یہ واہیائی باتیں صرف مشہور ہونے کے لیے یہ گندگی تو پھیلاتی رہی. اری شوبی خان کا کھائے میاں تمہاری, جو تمہارے کو خان پسند آتا تم کھاتے یا تمہاری میاں کھاتی تھی جو خان رکھ لیے ہوئے. خان کے معنی معلوم ہے, کوئی پٹھان سرفراہ اگرچہ ملا اگرچہ تو تمہارے کو کیا کرتا کی, سمجھے نا. تو سن رہی یہ ثابت کر دے کون سے ایسا مدرسہ ہے جو لنڈو پڑھنے کے لیے وہاں پہ جاتا اور اس کو شیروانی پہنو یا کرتا پیجامہ پہن کے ٹوپی لگاؤ بولتے. یہ ثابت کر ایسا کوئی مدرسہ نہیں ہے. اری فاحیائی عورت, اری فاشا, اری RSS کی لنڈی, ارے RSS کی پلی, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تیسرا تیرا سوال تھا میں جس طرح سے بغیر حجاب کے رہوں گی کیا آپتی ہو. اگرچہ تو پورے کپڑے اتار دے کے بھی رہے نا ہمارا کوئی اعتراض نہیں ہے, کیونکہ تو اسلام میں ہے نہیں, تو ایک مسلمان نہیں ہے. سو ہم کو پتا ہے, سمجھ گئی. تو پوری لنگی ہو جا, پورے اتار لے, تو ہمارے کو کوئی فرق نہیں پڑتا. کوئی یہ نہیں بولیں گا تیرے کو کپڑے پہن بول کے, اور نہ کبھی بولیں گے انشاءاللہ, کیونکہ تیرے جیسے RSS کے جو دلیاں جو پلیاں ہیں سارے برقع پہن کے سارے اسلام کو بدنام کر رہے. ہر چیز میں تم لوگ اس برقعے کا سہارا لیتے. برقع بولنا نہیں آ رہا تیرے کو, برقع بول رہی. تو یہاں سے پتا چل جا رہا تو ایک لنڈی ہے, تو ایک واہیائی عورت ہے. کیونکہ جب تیرے کو برقع بولنا نہیں آ رہا, برقع بول رہی تو اس سے تیری تہذیب کا اور تیرے مذہب کا اچھی طرح پتا چل جا رہا. تو ایک شوبی خان رکھ لینے سے نام کچھ نہیں ہوتا. تیرے ویسے کئی لنڈیاں آئے اور گئے, لیکن اسلام اور مسلمان جہاں پہ تھے وہاں پہ رہیں گے انشاءاللہ, اور اسلام بڑھتا رہے گا اور پھیلتا رہے گا. رہی بات تمہاری نسل ختم ہو جائے گی, نسل ختم ہو جائے گی, لیکن ہمارے اسلام کو دھکا نہیں لگے گا انشاءاللہ. جتنی گندی سوچ تم رکھتے ہیں نا, جو گندے منصوبے جو تم بنائے, چاروں خانے چت ہوں گے. یہ تیرے کو اچھی طریقے سے مل گیا ہوں گا تیرے کو, کیونکہ تیرے کو حد و ادب میں اس لیے دے رہا ہوں, نہیں تو میں دوسری زبان بھی استعمال کر سکتا ہوں. لیکن مشکل یہ ہے کہ ہماری ماں اور بہنیں بھی جڑے ہوئے رہتے میرے ساتھ, وہ لوگ بھی سنتے کہ وہ لوگ پردہ کرتے ہیں, تو اسی لیے تیرے کو یہ بھی جو الفاظ استعمال کرا میں وہ بھی نہیں کرنا چاہیے ہماری ان ماں اور بہنوں کے لیے. لیکن تو یہی لائق ہے, سمجھے رہی وہاں یہ عورت, ارے فاشا عورت, تو RSS کی ایک پلی ہے, تو ایک دلی ہے, سمجھی. تیرے کو حجاب سے یا نقاب سے یا برقعے سے کوئی لینا دینا دور تک نہیں ہے. جو تو اپنا کاروبار کرتی, جو اپنا دھندا کرتی چمڑے کا, وہی کر لے تو, وہ تیرے لیے بہتر ہے, تیرے لیے بیسٹ ہے, سمجھے نا. یہ چیزوں میں الجھ مت. جو ہمارے کو جو سمجھ میں آتا, جو ہمارے اسلام کے لیے بہتر ہے اور جو کرتے ہوئے آئے پردہ, وہ ہمیشہ کریں گے. تیرے ویسا لنگی نہیں ہوں گے انشاءاللہ, اور ہمارے ماں اور بہنیں کبھی نہیں ہوگی انشاءاللہ. ہر چیز کا برداشت کریں گے, لیکن یہ گندگی نہیں کریں گے. یہ ہوگا اور اچھا ملا ہوں گا تمہارے کو. گھب بول گئے.